लाकानूनियत है जो हर हफ्ते यहाँ बर्पा की जाती है। पिछले हफ्ते भी आपने देखा हम पे हमला किया, हम बिल्कुल पुरअमन यहाँ बैठे थे, वाटर कैनन से हमला किया, लाठी चार्ज किया, आंसू गैस फेंकी और उसके बाद हम ही पे मुकदमा कायम कर दिया। हमारे 14 दोस्त जो हैं पिछले हफ्ते से गिरफ्तार हैं। तो ये एक जुल्म है, एक लाकानूनियत है, बर्बरियत है। हम इसके सामने खड़े हैं और पाकिस्तान की आवाम के सामने अपना मुकदमा हमने रखा हुआ है। सर ये बताइएगा कि हर दफ़ा यहाँ पर लोग आते हैं, आपको क्या लगता है कि ये जो लोगों की तादाद है, ज़ाहिर बात है इस वक्त रियासत जो है वो इस चीज़ से डरी तो हुई है, उसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन आपको लगता है कि इससे कोई तब्दीली आ जाएगी, इससे कोई इम्पैक्ट पड़ेगा? बिल्कुल आते हैं। देखिए ये चीज़ें जो है माशरे को एक पैगाम देती हैं कि यहाँ डरने की ज़रूरत नहीं, वो लोग मौजूद हैं जो डरते नहीं हैं, जो खौफ में नहीं आते। ये पैगाम जा रहा है। अभी जो इस्लामाबाद में हमारी कॉन्फ्रेंस हुई PTAP के प्लेटफॉर्म से 2 रोज़ा, उसमें ऐसे लोग शामिल हुए जो पहले बिल्कुल दूर थे PTI से या PTI की जद्दोजहद से। ये अब PTI से बढ़कर एक कौमी जद्दोजहद बन चुकी है। हम अब यहाँ खड़े हैं जमहूरियत के तसव्वुर के लिए, आज़ाद अदलिया के लिए, अदल के तसव्वुर के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी अजीब व शान मूवमेंट है जो बन चुकी है और आगे मज़ीद तक़वियत पकड़ेगी। सर ये बताइएगा कि उस रिसेंटली जो है अभी इमरान खान को जो सज़ा हुई है और उनके अहलिया को, उस पर क्या कहना चाहेंगे और इमरान खान का उसके हवाले से क्या पैगाम? ज़ाहिर है गलत सज़ाएँ हैं, नाहक हैं, बिल्कुल झूठे मुकदमे हैं ये। तो हम खड़े हैं। देखें पहले जहाँ सज़ाएँ हुई ये भी हो गई, कोई बड़ी बात नहीं है। एक झूठ का निज़ाम है, एक ये जुल्म का निज़ाम है, इसमें ऐसा तो होगा। हम इसके ख़िलाफ़ लड़ते रहेंगे, हम अपीलें भी दायर करेंगे, लेकिन असल मुकदमा जो है वो अवाम की अदालत में लड़ा जाएगा और अल्लाह ताला की अदालत में लड़ा जाएगा। पाकिस्तान की अवाम बहुत जल्द हम समझते हैं इस मुकदमे का फैसला कर देंगे। हाई कोर्ट में तो समाअत नहीं होती, तो फिर किस तरह देखते हैं, क्योंकि एक केस है तकरीबन 1 साल से पेंडिंग है? जी नहीं होती। तो रिहाई किस तरह होगी? देखिए समाअत नहीं होती, रिहाई जो है वो तभी होगी और इंशाअल्लाह जल्द होगी जब पाकिस्तान की आवाम जो है इस मुकदमे का फैसला करेगी। खान साहब ने जो कह दिया है वो बिल्कुल दुरुस्त कहा है और ये फैसले तारीख गवाह है कि अवाम करते हैं। तो हम खड़े हैं। एक झूठ का निज़ाम है, झूठ के निज़ाम के ख़िलाफ़ अवाम भी खड़ी है और झूठ का निज़ाम भी खड़ा है। फतह अवाम की होगी। सर इमरान खान ने जो स्ट्रीट मूवमेंट का ऐलान किया है, आपको अभी वो जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसको कब अमल में लाया? देखिए खान साहब ने सुहेल आफरीदी साहब को कहा है कि KP में स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ें और हम बिल्कुल मुस्तैद हैं। सुहेल आफरीदी साहब बिल्कुल तैयार हैं। तो इंशाअल्लाह ये मरहला बहुत जल्द आएगा। पंजाब में भी होगी स्ट्रीट मूवमेंट? देखिए अपने वक्त से बिल्कुल पंजाब में भी होगी। सर मुज़ाकरात के बारे में खबरें चल रही हैं, तो क्या मुज़ाकरात होंगे? नहीं, कोई ये गलत खबरें चल रही हैं। खान साहब ने किसी PTI के फ़र्द को ये इख्तियार नहीं दिया कि वो मुज़ाकरात शुरू करे। ये इख्तियार इमरान खान साहब ने सिर्फ अचकज़ई साहब और अल्लामा नासिर साहब को दिया है और अचकज़ई साहब का मौक़िफ़ इस कॉन्फ्रेंस में सामने आ गया कि एक शख्स मेरे घर डाका मारे, चोरी करके चला जाए तो मैं उसके साथ मुज़ाकरात तो नहीं करूँगा। 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान की आवाम के वोट पर डाका डाला, पूरे निज़ाम ने मिलकर डाका डाला और ये निज़ाम आज भी जुटा हुआ है उस डाके को छुपाने में। तो जब ये निज़ाम ये समझेगा, इसमें कुछ ये अकल शऊर पैदा होगा कि इस तरह मुल्क नहीं चलता, कौमें इस तरह आगे नहीं बढ़ती, तो फिर हम देखेंगे, अचकज़ई साहब देखेंगे, अल्लामा नासिर देखेंगे कि कहाँ किससे क्या बात हो सकती है। लेकिन हम चोरी और डाके को सही करार कभी भी नहीं। सर फिर आप क्या समझते हैं इस सिचुएशन का वे फॉरवर्ड क्या होगा? अगर देखिए आप इंतजार करते रहिए, वक्त निकलता है, वक्त अपना फैसला खुद करता है, अवाम अपना फैसला खुद करते हैं और बात आगे बढ़ती है। लेकिन हम उसूल पे खड़े हैं, हम इस उसूल से नहीं हटेंगे कि 8 फरवरी को डाका पड़ा था। 8 फरवरी के बाद जो निज़ाम कायम है वो झूठ का निज़ाम है, वो फरेब का निज़ाम है। इमरान खान जेल में कहते हैं कि जद्दोजहद इबादत है, मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। क्या बाहर जो तरीक़ इंसाफ है वो भी उस तरह? बिल्कुल यही मौक़िफ़ है हम सबका। सलमान साहब ये बताइएगा कि जो विकेट के दोनों जानब खेलने वाले लोगों के वाले से बयानात आए थे, उनके नाम सामने नहीं आए, उनके खिलाफ पार्टी की कार्रवाई कब होगी? देखिए जो खान साहब ने कहना था कह दिया। पार्टी के अंदर बिल्कुल इस हवाले से गुफ्तगू मकालमा हो चुका है, लेकिन इसमें ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को सज़ा दें। कुछ लोगों से शायद गलती हुई हो, समझ की कमी हो, हम इसको देख रहे हैं। हर मौके पे ऐसा नहीं होता कि लोगों को लटका दिया जाए। बहुत शुक्रिया सर। साहब कह रहे हैं मुज़ाकरात में PTI सीरियस ही नहीं है, इनका एजेंडा ही जो है मुखालिफिन को ख़त्म करने का। क्या कहें? नहीं, हम किसी को ख़त्म नहीं करना चाहते, लेकिन हम बिल्कुल जैसा अचकज़ई साहब ने कहा है बेउसूली की बुनियाद पे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। चोर और डाकू से हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। निज़ाम को पहले मानना होगा कि संगीन गलती हुई है, संगीन डाका डाला गया है।
ریٹائرڈ فوجی تھا. دیکھیے عمران خان کی پارٹی کے اندر عمران خان کا بیانیہ اور حکم چلتا ہے. عمران خان کا حکم ہے اندر سے کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں وہ بھی کرنے ہیں محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر راجہ صاحب نے مزاحمت کی کال دینی ہے تو وہ بھی انہوں نے. لاسٹ جو خان صاحب کا پیغام ہے وہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی آپ تمام تنظیموں کے ساتھ مل کے اسٹریٹ موومنٹ سٹارٹ کریں. بس اس سے آگے ہمارا کچھ نہیں ہے. جب خان کی طرف سے آئے گا کہ مذاکرات کرنے ہیں ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے. ہاں ایک بات یاد رہے, مذاکرات سے ہم کبھی پیچھے نہیں ہٹے. خان صاحب نے ایک دفعہ اناؤنس کی تھی پوری کمیٹی ان کے ساتھ بیٹھے, لیکن ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا. وہ یہاں پہ بات کرتے پھر پوچھتے کہ چلے ہم آپ کو کل بتاتے ہیں, وہاں پہ پوچھ کے جو ہے پوچھا جاتا پھر وہ آ کے پھر بتاتے. تو ایسے تو مذاکرات نہیں ہوتے. مذاکرات ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں جن کے پاس اختیار ہوتے ہیں, با اختیار ہوتے ہیں. تو یہ تو با اختیار نہیں ہے. جو با اختیار ہے اگر وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو جا کے قیدی نمبر 804 کے ساتھ بیٹھ جائیں, ان کے ساتھ مذاکرات کریں, ان کے ساتھ کسی بات کے اوپر پہنچے, پوری قوم کو قابل قبول ہوگا. لیکن اگر ان سے ان کا یہ مقصد ہے کہ ہمارے جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اس کے اندر کوئی خلل پڑ جائے گا, اس کو ہم روک دیں گے, اس کے اندر ہم تیزی نہیں لائیں گے, تو ان کی خام خیالی ہے. چاہے وہ کوئی بھی ہو, تو یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اسٹریٹ موومنٹ بھرپور طریقے سے جائے گی. قیدی نمبر 804 تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک قیدی نمبر 805 بھی آپ نے جو ہے وہ ان کا نام دیا, شاہ محمود قریشی صاحب. ان کی بھی تقریباً جتنے میں مقدمات تھے, کیونکہ وہ کراچی میں موجود تھے, اسپتال میں تھے, تو ان کو بری کیا جا رہا ہے. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کوئی ایسی مفاہمت یا کوئی مزاحمت سے ہٹ کے جو ہے نا, ابھی لاہور سے بھی ایک خط آیا ہے کہ نہ مفاہمت نہ مزاحمت, صرف سیاست. تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ سیاست میں جو ہے وہ ابھی جو اس ٹائم کی سیاست ہے اس میں پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے؟ کیا شاہ محمود قریشی صاحب اگر باہر آتے ہیں تو وہ کوئی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے پی ٹی آئی عمران خان ہے, عمران خان پی ٹی آئی ہے, اور پارٹی کے اندر کوئی بھی عمران خان کے سامنے تجویز رکھ سکتا ہے اور فیصلہ نہیں کر سکتا. ہماری جتنی قیادت ہے باشمول شاہ محمود صاحب تو ہمارے بڑے قابل قدر ہیں, انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں. باقی بھی جو قیادت ہے تو وہ یہ ہے کہ وہ تجویز اپنی رائے جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ رکھتے ہیں. اگر باہر آتے ہیں اور خان صاحب کے ساتھ اپنی رائے رکھتے ہیں, خان صاحب کو وہ قبول ہے تو اس کے مطابق جایا جائے گا. خان صاحب کو قبول نہیں ہے تو جو خان صاحب کا حکم ہوگا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہی تحریک انصاف کے اندر چلتا ہے, وہی اس قوم کے اندر چلتا ہے اور قوم اس کو مانتی ہے. یہ بتائیے گا, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ابھی ہفتہ ہے, آج اس کا دوسرا دن ہے, اور اس ہفتے کے اینڈ پہ جو ہے نا زمان پارک جو ہے لاہور کی بھی کچھ جو رونقیں ہیں وہ بھی بحال ہونے جا رہی ہیں, کیونکہ وزیر اعلیٰ صاحب کا یہ دورہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ لاسٹ 3 ڈیز میں ان کا کوئی دورہ ہو, تو وہ زمان پارک میں جائیں گے جہاں خان صاحب بیٹھ کے فیصلے کرتے تھے, چیزیں ہوتی تھیں. زمان پارک بھی ہم جائیں گے اور لاہور کے سڑکوں کے اوپر بھی ہم جائیں گے. ہم لاہوریوں سے بھی ملیں گے, ہم وہاں کی تنظیموں سے بھی ملیں گے. پاکستان ہمارا ہے, یہ دھرتی ہماری ہے, لاہور ہمارا ہے, پنجاب ہمارا ہے, ان کے لوگ ہمارے, ہم سب جگہوں پہ جائیں گے, لوگوں سے ملیں گے اور وہاں پہ لوگوں کو موبلائز بھی کریں گے. تو اس میں کوئی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. اگر آپ لاہور ہوں گے تو زمان پارک میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی انشاءاللہ نہیں, تعالی. وہ تو ہم کوریج کرنے کے لیے کیونکہ جاتے ہوتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اس کا پہلا فیز سہیل آفریدی صاحب نے شروع کر دیا. F6 میں وہ گئے, F10 میں وہ گئے, وہاں سے لوگوں سے ملے, لوگوں کا جو جوش تھا, چیزیں تھیں وہ بڑی ضدنی تھی. لیکن کیا یہی اسٹریٹ موومنٹ لاہور میں بھی ہوگی, لبرٹی میں بھی جائیں گے, اور باقی جو لاہور کی گلیاں ہیں جو کیا کہتے ہیں اس کو فوڈ اسٹریٹس ہیں, وہاں پہ بھی کوئی بڑی تحریک شروع ہونے جا رہی ہے؟ مجھے تشویش ہے کہ آپ کو ہمارا پلان تو کسی نے نہیں بتایا. نہیں, یہ تو مجھے نہیں پتا. انشاءاللہ تعالی تمام جگہوں پہ جائیں گے, اسٹوڈنٹس کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے, نوجوانوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے, زمان پارک فوڈ اسٹریٹ کے اندر عام لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے. اس کے علاوہ تنظیموں کے ساتھ, پارلیمنٹیرینز کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے, صحافیوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں گے. پورا ایک جامع دورہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور جو اسٹریٹ موومنٹ ہے وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ جو ہے اس کے اندر تیزی آئے گی انشاءاللہ.